ये मुझे बहुत पीछे छोड़ गए। मैंने धीमी आवाज़ में कैलाश को बताया कि मैं डॉक्टर शिवा से पहले भी मिल चुका हूँ। ओह हाँ, कैलाश सर झटक के बोला, मुझे तो ध्यान ही नहीं रहा, आप लोग तो पहले मिल चुके होंगे। डॉक्टर शिवा मुझसे मुसाफे के लिए कुर्सी से उठ खड़ा हुआ, मुतजस्सिस नज़रों से मुझे देखता रहा। उसका चेहरा तमतमा गया, शायद मुझे अंग्रेज़ी बोलता देख के। कैली के तवज्जुह से इस बार आपसे मिलकर और खुशी हुई। उसने लपकती आवाज़ में कहा, शिवा ये मेरे दोस्त ही नहीं भाई भी हैं। कैलाश मुझे बाजू में खींचते हुए बोला, मैं सोचता हूँ बाबर भाई से मिलने से पहले मैं कितना अधूरा था। मैंने सर झुका लिया। बाबर के मुतालिक कुछ और नहीं बताओगे? शिवा ने इश्तियाक अमेज़ लहजे में कहा, हाँ हाँ। कैलाश घबरा सा गया और संभल कर बोला, इसके लिए वक्त पड़ा है। बस इतना समझो कि बाबर भाई एक तय दर तय नौजवान है। वो तो मैं भी कुछ समझता हूँ। शिवा अपने लहजे का तीखापन दूर करने की पूरी कोशिश की थी। मेरी मुराद है कि करते हैं आप। मेरी मुराद है क्या करते हैं आप? उसने शस्तगी से कहा। कैलाश ने जवाब देने की बजाय मेरी तरफ देखा और मुस्कुराकर बोला, बहुत कुछ, खानदानी आदमी है, ज़मीनें हैं, बिजनेस है। शिवा तज़ब्ज़ुब से सर हिलाकर रह गया। मैं एक बेकार आदमी हूँ, मैंने ज़हर हंस से कहा। मैं समझ गया। शिवा हंस के बोला, काश ऐसी बेकारी हम सबको नसीब हो। बाबर भाई एक शानदार आदमी है, कैलाश ने वल्हाना अंदाज में कहा और मेरा हाथ अपने सीने पर रख लिया। सच पूछो तो मेरे पास लफ्ज़ नहीं है कि मैं बाबर भाई को बयान कर सकूं। तुम्हारी आंखें बयान कर रही हैं, शिवा ने डूबी हुई आवाज़ में कहा। हैरत है, तुम तो बहुत नाप तोल के आदमी थे। शकी, फहमी, जज़ियात, पीस। ऑडिटोरियम में तुम एहतरामन कभी ताली बजाया करते थे, तो वो भी बहुत आहिस्ता। याद है लड़कों ने तुम्हें क्या खिताब दिया था? याद है, लेकिन तब तक मुझे कोई आदमी नहीं मिला था। मैं नहीं जानता था कि आदमी आदमी के लिए कितना अहम हो सकता है। मुझे नहीं मालूम था कि रिश्ते क्या होते हैं और सबसे बड़ा रिश्ता कौन सा है। मुझे मालूम हुआ कि पैमाना तो सिर्फ आदमी का कद नाप सकता है, आदमी का तूलो अर्ज़। तब तक मैंने बाबर भाई को तलाश नहीं किया था। मुझे घुटन होने लगी। मैंने बमुश्किल कहा, क्या कोई और वक्त इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए मुनासिब ना होगा? जैसे उनसे कोई बड़ी गलती हो गई। दोनों मुझसे माजरत करने लगे और कैलाश ने मुझसे कहा कि दोपहर से अब तक मैंने एक पल के लिए आराम नहीं किया होगा। उसने मुझे मशवरा दिया कि मैं घर जाके आराम करूं। वो और उसके साथी डॉक्टर रात भर क्लिनिक में रहेंगे। शिवा भी है, उनकी मौजूदगी में मुझे किसी किस्म का तरद्दुद नहीं करना चाहिए। दोनों डॉक्टरों ने भी इसका साथ दिया और इनमें से एक कहने लगा कि हम आज शिवा के मेहमान हैं। शिवा और भाभी ने हमारे यहाँ क़याम के उम्दा इंतजाम किए हैं। क्या ये अच्छा होता कि आप भी हमारे साथ रहते, लेकिन बेहतर होगा कि घर जाके आप एक लंबी नींद लें। मैं क्या कहता कि ऐसे में किसे नींद आ सकती है। कैलाश ने मुझे कुछ कहने की मोहलत भी नहीं दी और मुझे लिए हुए कमरे से बाहर आ गया। कैलाश को क्लिनिक में देखकर मुझे बेचैनी हुई थी तो एक तसल्ली भी। मैं इससे एक बात पूछने के लिए मुतवज्ज था कि वो मुझे मार्टी के बारे में सही सही बता दे। मैं ये जानना भी चाहता था कि मुझ में कोई ऐसी वैसी बात सुनने की हिम्मत भी नहीं थी। फिर मैंने खुद कयास किया कि कैलाश मार्टी की तरफ से मुतमईन होता तो अज खुद मुझे 100 तरह के दिलासे आसरे देता। और इन डॉक्टरों की मौजूदगी का सबब ये नहीं है कि डॉक्टर देसाई जैसे साब हैसियत डॉक्टर ने इन्हें तलब किया है, इन्हें किसी बड़े मुआवजे की तरगीब दी है। मार्टी को देख के उन्होंने यहाँ ठहरे रहना ज़रूरी समझा होगा, वरना वो वापस चले जाते। कैलाश ने जिन 2 डॉक्टरों से मेरा तारुफ कराया था, उन्होंने भी मार्टी के लिए एक तशफ़ी अमेज़ लफ्ज़ नहीं कहा था। वो तो इधर उधर की बातें करते रहे जैसे मुझे बहला रहे हों। कैलाश के इशारे पर मैं उसके साथ किसी मामूल की तरह क्लिनिक के गोशे में चला आया। मुझे शुबा हुआ और मेरा दिल बैठने लगा कि शायद वो मार्टी के मुतालिक मुझसे कोई बात करना चाहता है। लेकिन वो सरगोशी में कहने लगा कि कौशली की अचानक आमद ने उसे बहुत मुंतशर किया हुआ है। मैंने किसी बहरे की माने तवज्जो से उनकी बात सुनने की कोशिश की। उसके शकिस्ता लहजे से जाहिर था कि उसे गुदास की ज़रूरत है और वो मुझसे मशवरे का तालिब है। कहने लगा कि ऐसी सूरत में जबकि उसकी माँ और छोटी बहन कौशली के बाप के सोग में मुस्तक़िलन पूना में मुकीम है, कौशली का बम्बई आ जाना नाकाबिल फ़हम है। उसे तो अभी अपने घर से नहीं निकलना चाहिए था। मैं खामोश खड़ा सोचता रहा कि मैं इसे क्या कहूँ। एक अश्कबार दूसरे अश्कबार की क्या दिलजोई कर सकता है। कैलाश ने यह जिक्र दिल गिरफ्तार अंदाज में किया था कि जैसे कौशली की बम्बई में आमद कोई बहुत बड़ा हादसा या सानिहा है। ये तो अपने अपने एहसास की बात है। गिरा अचानक पड़ जाती है। आदमी का नफ्स इसका जिंदा है। एक बार आदमी इस जिंदा में आ जाए तो निकलने के रास्ते इसके बस में नहीं होते। मुझे बावर करना चाहिए कि इस रात जज साहब की वसीयत के हवाले से कैलाश ने अपना जो अहवाल बयान किया था वो इस पर कितना तारी है। दूसरे का एहसास आदमी को अर्जा क्यों मालूम होता है। यकयक जुलीन मेरी आंखों में सिमट आई और मुझे सामने के कमरे में दराज बेहाल माटी का ख्याल आया। मेरे दिमाग में उल्टे सीधे दायरे बनने लगे। आदमी बिसात के मोहरों की तरह कैसे एक दूसरे के सामने आ जाते हैं। कैलाश माटी की मसीहाई के लिए क्लिनिक में ठहरा हुआ है। मेरी खामोशी पर कैलाश कहने लगा कि रमा भी कौशली की गैर मुतवक्को आमद से बेकल हो गई है। शाम से वो कई बार अस्पताल फ़ोन कर चुकी थी कि कैलाश जल्द आ जाए तो दोनों हमारे यहाँ आ सकें, फिर कहीं और निकल जाएंगे।
बम्बई से कुछ दूर। कल रात क्लब से वापसी पर दोनों जागते रहे, मेरा ही जिक्र करते रहे। कैलाश के बकौल उसने बहुत दिनों बाद रमा को इतना सरशार देखा था। वो किसी शहर किसी कैफियत में थी। कहती थी आज उसे ऐसा लगा जैसे उसने कोई खोई हुई चीज हासिल कर ली हो, कोई सुराग पा लिया हो, किसी खजाने तक पहुंच गई हो, और भी बहुत कुछ। कौशली के टेलीग्राम पर वो बहुत बरगश्ता हो गई थी। स्टेशन जाने पर भी तैयार न थी, बल्कि अकेले ही हमारे यहाँ आने की जिद कर रही थी। ये एक निहायत नारवा बात थी। कैलाश ने उसे समझाया कि कोई अजनबी नहीं, कौशली आ रही है, जो घर के एक फर्द की हैसियत रखती है। यूं भी कौशली से रमा की अच्छी दोस्ती है। कैलाश ने बताया वो कौशली से उसका मकसद तो नहीं पूछ सकते थे। एक तरह से वो अपने दूसरे घर में आई थी और किसी वक्त भी इतला के बगैर आ सकती है। मुमकिन है वो पूना की सोगवार फिजा से बेजार हो गई हो और कुछ दिन कशादा माहौल में रहने की जरूरत महसूस करती हो। वो बहुत थकी हुई लग रही थी, परेशान परेशान सी। कैलाश से वो पहले की तरह पेश आई। उसके चेहरे बशरे से ऐसी कोई बात वाज़ेह नहीं हो रही थी। कैलाश की तवक्को के खिलाफ इसमें कोई मसनूई या मुबालगा में इस्तफाक नहीं था। कैलाश कह रहा था कि इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो कौशली के लिए क्या रवैया अख्तियार करे और कौशली के किसी मस्बत रवैये का क्या जवाब दे। कौशली अब यहाँ मौजूद रहे, आज नहीं तो कल किसी वक्त जज साहब की वसीयत का जिक्र आएगा, फिर कैलाश को कौशली पर क्या जाहिर करना चाहिए। मैं उसे क्या बता सकता था, ताहम इसकी खातिर अजीज थी। जो कुछ वो कहता रहा मैं सर झुकाए पूरी तनदही से सुनता रहा, और मैंने चाहा भी कि इसकी गिराबारी कम करने के लिए झूठे सच्चे लफ्ज़ कहूँ, मगर कौन से लफ्ज़। फिर वो खुद ही खामोश हो गया। उसका गुबार यूं ही कम हो गया। उसे अंदाज़ा हो गया कि मैं क्या कोई भी इस नाजुक मामले में सरसरी राय नहीं दे सकता। हो सकता उसे ख्याल आ गया हो कि ऐसे वक्त मुझसे किसी राय की तवक्को फजूल है। हम दोनों जोरा, शामो और जुगनू के पास दलान में रखी हुई आराम कुर्सियों पर बैठ गए। मेरा दिमाग भटकने लगा था। कैलाश को शायद कोई शाफी जवाब मतलूब भी ना था। उसे तो अपना इजहार मकसूद था। कभी कभी सामने की बात मेरी नज़रों से ओझल हो जाती है। मुझ देर फहम को बाद में एहसास हुआ कि कैलाश तो यूं मुझे टोकना और टटोलना चाहता है। इस रात उसने मुझ पर एतबार करके मुझे कोई वास्ता समझ के अपनी जासूसी का जो हाल बताया था और कोई अर्ज गुजारी थी। मैंने इस तरफ कुछ तवज्जो की है या नहीं? मेरे जी में इसे साफ बता दूं कि कोई वास्ता काम नहीं आता, आदमी अपनी सिफारिश आप होता है। इसी रात मुझे मौका मिल गया था और मैंने कैलाश का अहवाल जुलीन को मुंतकिल करने में शायद कोई कोताही नहीं की थी। मैं कैलाश को बता सकता था कि इस रात जुलीन से क्या बात हुई थी। ये सब सुन के तो वो तमाम हो जाता। उसकी आवाज़ की तपश मैंने अपने रगो पे में महसूस की थी। एक लम्हे के लिए मेरी आंखों में कदूरत का अंधेरा सा उमड़ा था कि मैंने खुद को मलामत की। मैं भूल गया कि कैलाश तो एक मजबूर आदमी है। वो कौशली की आमद पर अपनी वहशत का इजहार करके मुझसे किसी हमदर्दी का ख्वाहां है तो क्या गैर फितरी है? ऐसे आलम में वक्त की मौजूनी ना मौजूनी का किसे होश रहता है? इस तलातुम में मैं ही उसके लिए एक किनारा हूँ। मेरे सिवा चारागरी के लिए इसके सामने फिर और कौन है? मगर मैं इसके लिए क्या कर सकता था? कोई भी कुछ नहीं कर सकता। हरचंद जुलीन ने मुझसे कहा था अगर मेरी यही ख्वाहिश है तो उसके लिए हुक्म का दर्जा रखती है। फिर कहने सुनने को क्या रह गया था? मैं जानता हूँ वो गलत नहीं कह रही थी। मेरा इशारा ही काफ़ी होता, मगर कोई किसी को ये हुक्म कैसे सादिर करे? किसी को ऐसे एहसार की आजमाइश में नहीं डालना चाहिए। 2 से ऊपर हो चुके थे। एक दूसरे कमरे में नर्सों का इंतजाम किया गया। कंपाउंडर भी जागता रहा। शिवा कुछ देर के लिए ऊपर अपने घर गया था, फिर वापस आ गया। दोनों डॉक्टर और नर्सें वक्फे वक्फे से मार्टी के कमरे में आते जाते रहे। कैलाश देर से खामोश था। हम दोनों अभी दलान में बैठे हुए थे। यकायक एक नर्स मुस्तरबाना अंदाज में मार्टी के कमरे से बरामद हुई और बराबर के कमरे में चली गई। कैलाश फौरन उठ गया। उसके साथ मैं भी उठा। जोरा, शामो और जुगनू सभी ने मार्टी की चीख सुनी थी। हम सब उसके कमरे की तरफ दौड़े। बराबर के कमरे से दोनों डॉक्टर भी लपके। उनके साथ हम भी अंदर जाना चाहते थे कि एक डॉक्टर ने हमें रोक दिया। अंदर से मार्टी के कराहने की आवाज़ें आ रही थी। कोई अजनबी सुनता तो उसका सीना भी फटने लगता। मार्टी शदीद तकलीफ में मुब्तला था। जोरा चौखट से सर फोड़ने लगता। शामो और जुगनू ने उसे थामा और कमरे से दूर ले गए। दरवाजे पर अब डॉक्टर्स की दीवार हाइल नहीं थी। मैं अंदर जा सकता था, मगर वहीं खड़ा मार्टी की आहें सुनता रहा। कैलाश और शिवा दोनों डॉक्टर और नर्सें अंदर मौजूद थे। रफ्ता रफ्ता मार्टी की कराहें कम होने लगी। फिर खामोशी छा गई और कैलाश शिवा के साथ बाहर निकला। मेरा गला खुशक हो गया था। मैंने फटी हुई आंखों से कैलाश को देखा। मैंने कुछ पूछना चाहा, मगर मेरी जुबान पथरा गई। मेरा सारा जिस्म पत्थर का हो गया था। कोई ऐसी बात नहीं। उसने मेरा शाना थपकते हुए कहा, पहली रात जरा भारी होती है। इसकी बेहोशी खत्म हो गई थी और दर्द जागने लगा था। ज़रूरी ग़िज़ाएं और दवाएं पिला के उसे फिर सुई लगा दी गई है। ठीक तो है ना? मैंने झरझराती आवाज़ में पूछा। हाँ, क्यों नहीं? खुदा से बेहतरी की उम्मीद करनी चाहिए, उसने जल्दी से कहा। उसके लहजे में जोर नहीं था। मैंने खुद को दिलासा दिया कि इसकी वजह थकन भी हो सकती है और डॉक्टर तो वैसे ही मोहतात लहजे के आदी होते हैं। कैलाश ने मौजू बदल के मशवरा दिया कि बेहतर है कि हम सब अब घर चले जाएं। यहाँ हमारे रहने से कोई फ़ायदा नहीं। अपने को जाने से भी क्या है डॉक्टर साहब? शामो तुंदी से बोला। कैलाश ने नरमी से उसे समझाया कि कई डॉक्टर और नर्सें यहाँ मौजूद हैं।
اس سے زیادہ کچھ ممکن نہیں ہے، ہم لوگ صبح تک آرام کر کے پھر واپس آ سکتے ہیں۔ وہ سب میرے طرف دیکھنے لگے۔ میں خود بھی نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن زورا، شامو اور جگنو کے خیال سے میں نے کہا ہاں جیسا تم کہتے ہو ٹھیک ہے۔ زورا پھر بھی آمادہ نہیں ہوا، اسے ضد کرنا بیکار تھا۔ بعد میں شامو اور جگنو کو لے کے کلینک سے نکل آیا۔ کیلاش بھی ہمارے ساتھ باہر آیا۔ ہم نے بہت منع کیا، لیکن اس کے اصرار پر ہمیں اس کی موٹر میں بیٹھنا پڑا۔ گھر کے دروازے پر ہمیں پہنچا کے وہ فوراً واپس چلا گیا۔ راستے بھر وہ چپ بیٹھا رہا تھا۔ مجھے خدشہ تھا کہ کسی لمحے کہیں وہ مجھ سے پوچھ نہ لے کہ سب سے پہلے اسے اطلاع کیوں نہیں دی گئی۔ اس وقت یہ ممکن نہیں تھا تو رات گئے تک اسپتال یا اس کے گھر ہم کسی قاصد کو بھیج سکتے تھے۔ اگر ڈاکٹر دیسائی طلب نہ کرتا تو شاید اسے خبر بھی نہ ہوتی۔ کیلاش نے ایسی کوئی شکایت نہیں کی، نہ اس نے مارٹی کے زخم کا سبب جاننے کی جستجو کی، جیسے اسے معلوم ہو کہ سب کچھ کس طرح پیش آیا ہوگا۔ ہو سکتا ہے ڈاکٹر دیسائی، شیوا یا زورا اور شامو میں سے کسی نے اسے کچھ نہ کچھ بتا دیا ہو۔ خود اس نے بھی زخم کی نوعیت دیکھی تھی، تاہم اس نے مجھے کسی مشکل میں نہیں ڈالا۔ اسے اب جاننا بھی کیا تھا، سب کچھ تسلسل سے اس کے سامنے ہی ہو رہا تھا۔ کوئی عرصہ نہیں گزرا، کانتے کے دریدہ جسم کا وہ عینی شاہد تھا۔ اسے معلوم تھا کہ کانتے کس وجہ سے جاں بر نہ ہو سکا اور پیرو کو گولی کیوں لگ گئی۔ پیرو کی ارتھی کے ازدحام میں کون لوگ بین کر رہے تھے اور شہر میں کیسے کیسے فسانے عام ہو رہے تھے۔ کسی نے کیا اسے نہیں بتایا ہوگا کہ پیرو ماہم کی چوکی پر بیٹھنے والا بمبئی کا سب سے بڑا دادا تھا۔ کیلاش تناسب و توازن کا آدمی تھا، اسے اچھی طرح شدھ بدھ تھی کہ دوستوں سے اتنے ہی سوال کرنے چاہیے جتنوں کے وہ جواب دے سکے، باقی اس نے اپنے طور پر تشریح کر لی ہوگی۔ ممکن ہے اسے یہ بھی احساس ہوا ہو کہ جو کچھ ہوا اس میں میری یا کسی اور کی نیت کا دخل نہیں تھا۔ اس نے میرے یا زورا اور شامو وغیرہ کے بارے میں کوئی بدگمانی نہیں کی ہوگی۔ سارے گھر پر سناٹا چھایا ہوا تھا، مگر شاید کوئی بھی نہ سویا ہوگا۔ ہم عقبی راستے سے اندر داخل ہوئے۔ دیوا ہماری آہٹ پر کمرے سے باہر نکل آیا۔ میں جگنو اور شامو کے ساتھ انہی کے کمرے میں لیٹ گیا، لیکن وہاں میرا جی نہیں لگا۔ میں اٹھ کے اپنے کمرے میں چلا آیا۔ صبح کا ذب کے وقت شاید چند لمحوں کے لیے میری آنکھ لگی کہ میں ہڑبڑا کے اٹھ گیا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میری ذرا سی غفلت سے کوئی بڑا نقصان ہو جائے گا۔ میرا جاگتے رہنا ہی ٹھیک ہے، بیداری میں آدمی امید کا پہرا تو دے سکتا ہے، کچھ اور نہیں تو آدمی دعا تو کر سکتا ہے۔ میرا سارا جسم دکھ رہا تھا اور سینے میں ہوک سی اٹھتی تھی جیسے موت آ رہی ہو۔ موت آ جائے تو آدمی کو قرار آ جاتا ہے، مگر یہ اذیت تو موت سے بھی شدید ہوتی ہے۔ یہ تو بار بار کی موت ہے۔ آدمی کا جسم قد کاٹ، چوڑا چکلا سینہ، مضبوط ہاتھ پیر، علم، منصب، مال و زر، ارادے، خواہشیں، خواب سب سراب ہیں۔ یہ طلسم ٹوٹتا ہے تو ساری حقیقت سامنے آ جاتی ہے کہ آدمی تو ریت کے ڈھیر پر کھڑا ہے اور آدمی تو بس ریت کا بنا ہوا ہے۔ عقارت زندگی موت کے برابر ہے، موت سے بڑی اذیت ہے۔ کہتے ہیں جو شخص دوسروں کے لیے کچھ نہیں کر سکتا وہ مردہ آدمی کے مترادف ہے، اور کہتے ہیں صرف اپنے لیے زندگی کوئی زندگی نہیں ہے۔ مگر آدمی زندگی کا مختار ہی کتنا ہے، اور موت پر بھی اسے کس قدر اختیار ہے۔ موت بھی اتنی آسانی سے نہیں آ جاتی۔ کاش ایسا ہوا کرتا کہ مال و زور سے اپنے غریب اور نادار عزیزوں اور رفیقوں کی اعانت کی طرح لوگ اپنے اپنے وقت اور اپنی اپنی عمروں کی اعانت پر بھی قادر ہوا کرتے۔ اگر ایسا ہوتا تو ایک میں ہی نہیں، گھر کا ہر فرد اپنے حصے کی کچھ عمر مارٹی کو نظر کرنے میں کوئی تعامل نہ کرتا۔ معلوم نہیں کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے۔ بابر بادشاہ کے متعلق مشہور ہے، اس نے اپنے جوان سال چنبلب بیٹے ہمایوں کے لیے دعا مانگی تھی کہ خدا اس کی زندگی کے بدلے ہمایوں کو زندگی دے دے۔ خدا نے اس کی دعا قبول کر لی۔ ابا جان اپنی بے اندازہ دولت مارٹی پر نچھاور کرنے کے لیے آمادہ تھے۔ کیلاش کے بقول اس سے زیادہ کچھ ممکن نہیں ہے۔ اس سے زیادہ ایک ہی بات ممکن تھی، بابر اور ہمایوں والی صورت۔ مجھ بے حیثیت اور بے ہنر کے پاس اپنی جان کے سوا کچھ نہیں تھا، لیکن خدا کو بھی ایک مجہول اور معطل آدمی سے کیا غرض ہو سکتی؟ وہ تو بادشاہ اور شہزادے کا معاملہ تھا، میں تو کسی گنتی میں نہیں آتا تھا۔ میں نے اپنے آپ کو بہت ٹٹولا کریدا کہ میری نیت میں کون سا نقص اور میرے ارادے میں کیا کمی ہے۔ آدمی اپنے لاشعور کے فطور سے واقف نہیں ہوتا، خود کو دھوکہ دیتا رہتا ہے۔ یقیناً میری خواہش میں کوئی آلودگی ہوگی جو اسے سودا منصور نہیں تھا۔ دھوپ کمرے میں اتر آئی تھی۔ میں آنکھیں کھولے بستر پر پڑا رہا۔ آنکھیں بند کرنے سے مجھے ڈر لگنے لگتا تھا۔ کسی نے دروازے پر دستک نہیں دی۔ کوئی آیا بھی ہوگا تو میرے آرام کی خاطر بند دروازے سے لوٹ گیا ہوگا۔ کئی بار میں نے اٹھنے کا ارادہ کیا، لیکن اس خوف نے مجھے باندھے اور جکڑے رکھا کہ نیچے کوئی اچھی خبر تو میری منتظر ہوگی نہیں۔ دیوار پر گھڑی نے 9 بجائے تو میرے لیے کمرے میں ٹھہرنا مشکل ہو گیا۔ میں چوروں کی طرح نیچے آیا۔ سب سے پہلے مجھے فریال دکھائی دی۔ اس کے چہرے کا ٹھہراؤ دیکھ کے میری سانسیں سوار ہوئیں۔ فاروق بھی وہیں کسی ستون کی آڑ میں تھی۔ میری آڑ سن کے وہ سامنے آ گئی۔ دونوں میری طرف امڑ کے آئیں اور میں بے اختیار انہیں اپنے پہلو میں سمیٹ لیا۔ فاروق کی زبانی معلوم ہوا کہ ابا جان صبح ہی صبح شامو، جگنو اور دیوا کے ساتھ کلینک گئے تھے، ابھی بھی واپس آئے ہیں۔ جگنو اور شامو تو وہیں رہ گئے ہیں، دیوا آ گیا ہے۔ ان سے کچھ پوچھنا مناسب نہ معلوم ہوا۔ میں نے ان دونوں سے کہا میں ابھی واپس آتا ہوں
और देवा के कमरे का रुख किया। वो मुझे रास्ते ही में मिल गया। उसने टूटी फूटी आवाज़ में बताया कि मार्टी ने रात बहुत तकलीफ में गुजारी है। बेहोशी की दवाओं के बावजूद वो वक्फे वक्फे से चीखता चिल्लाता रहा। सुबह अलबत्ता उसे कुछ सुकून आ गया। नर्सें, डॉक्टर कैलाश और दूसरे डॉक्टर रात भर जागते रहे। डॉक्टर देसाई भी नीचे था। कुछ और डॉक्टर भी मार्टी को देखने आए थे। देर तक वो उसके कमरे में रहे। मैं वहीं से क्लिनिक निकल जाना चाहता था कि फर्रुख ने दरवाजे पर मुझे रोक लिया। उसका लहजा कतन हकमाना था। कहने लगी कि नाश्ता किए और कपड़े बदले बगैर मैं कहीं नहीं जाऊंगा। मैं सुनी अनसुनी करके निकल जाता, लेकिन फर्रुख ने कहा कि वो गीता और जुलीन भी मेरे साथ क्लिनिक जा रही हैं। मैं फर्रुख को समझा सकता था कि सिरदर्द क्लिनिक जाने से क्या हासिल है। मार्टी को तो अपनी सुध बुध ही नहीं है। वो उसे देख के और परेशान होंगी, मगर मुझे ठहर जाना पड़ा। उसकी वजह ये नहीं थी कि जवाबन फर्रुख भी मुझसे यही कुछ कह सकती थी। जुलीन का नाम सुन के मेरे अंधेरे वजूद में कोई चिराग सा रोशन हुआ। टोटके भी कभी कारगर हो जाते हैं। जुलीन की सूरत में कोई दूर दराज इम्कान है तो किसी पसो पेश का वक्त नहीं है। मैं फर्रुख के साथ अंदर चला आया। उन्होंने पहले से सारा इंतजाम कर रखा था, नाश्ते और कपड़ों का। फर्रुख की हदायत पर मैंने जल्दी जल्दी गुसल किया और कपड़े बदले। पराठे के नवाले नहीं निकले जा रहे थे, लेकिन फर्रुख फिर जिद करने लगती। मैंने थोड़ा बहुत नाश्ता जहर मार किया, चाय भी पी। इतनी देर में भूरे रंग की साड़ी पहने जुलीन और फर्रुख की तरह कुर्ते, तंग मोरी के पजामे और दुपट्टे में मलबूस गीता भी अंदर आ गई। क्लिनिक के दरवाजे पर हाथ से लिखा हुआ गत्ते का बोर्ड आवेज़ था। अंग्रेजी में लिखा हुआ था कि इतला सानी क्लिनिक बंद है। सिर्फ ज़ेरे इलाज मरीज कंपाउंडर से रब्ता करके दवा बनवा सकते हैं। जैसे ही हमारी मोटर रुकी और दरबान की नज़र हम पर पड़ी, उसने छोटा दरवाज़ा खोल दिया। मार्टी के कमरे में जाने की मुमानियत थी। पर गीता और जुलीन को नर्सों के लिए मखसूस किए गए कमरे में इंतज़ार करना पड़ा। मैं जोरा और शामो वगैरह के साथ बैठा रहा। तकरीबन आधे घंटे बाद हमें अंदर जाने की इजाज़त मिली। दोनों डॉक्टर बाहर आ गए थे। ये दोनों वही थे जिनसे रात कैलाश ने मेरा तारुफ कराया था। मुझे देख के वो सीधे मेरी तरफ बढ़े। इनमें से एक निस्बतन सन रसीदा डॉक्टर ने अंग्रेजी में मुझसे कहा, बेहतर होगा कि खवातीन अंदर जाके ज़ब्तो हौसला रखें। वो इस वक्त होश में है, लेकिन गदूदगी की हालत में है। अब कैसा है? मैंने उगलाते हुए पूछा। क्या बताएं आपको? वह गहरी सांस भर के बोला, क्यों ऐसी क्या बात है डॉक्टर साहब? मेरा सर घूमने लगा। मुझे साफ बताएं। सिर्फ जख्म का मामला नहीं है। फिर और क्या है? और भी पेचीदगियाँ मुमकिन है। और क्या डॉक्टर साहब? मैंने सरसमिगी से कहा, यह एक्सरे के हालात करीब करीब नकारा हो चुके हैं। कुछ देर में बहरहाल यहाँ तमाम इंतजाम हो जाएंगे। डॉक्टर भार्गव का ख्याल है कि हमें एक्सरे लेने पड़ेंगे। क्यों? इसकी ज़रूरत क्या है? शुबा है कि इसके दीगर जिस्मानी निज़ाम भी मुतासिर हैं। डॉक्टर कसमसाते हुए बोला। क्या मतलब? आप क्या कह रहे हैं? ज़रूरत यह है जनाब कि इसकी आंतों में सोजिश का मर्ज भी हारज इम्कान नहीं। उसके सीने का भी एक्सरे लिया जाएगा। मुमकिन है वो अल्सर ज़दा हो। जुलीन, गीता, फर्रुख मेरे कब में सिमटी हुई खड़ी थी। हमें ठीक से बताइएगा डॉक्टर साहब। यकायक जुलीन ने आगे आके मुदाहरत की माजरत की शिकायती लहजे में बोली, इस हादसे से पहले उसे कोई मर्ज नहीं था। वो तो बिल्कुल एक नॉर्मल सा आदमी था। डॉक्टर संभल सा गया। जुलीन उसे अंग्रेजी में मुखातिब थी। तब तक इसकी कुव्वत मुदाफ़त अच्छी थी। एक लम्हे के तौक़ुफ़ के बाद डॉक्टर ने नरमी से जवाब दिया, कुछ छुपा तो नहीं रहे? जुलीन सहमे हुए लहजे में बोली, नहीं मैडम। डॉक्टर ने शाइस्तगी से कहा, सच तो ये है, अभी साफ तौर से कुछ नहीं कहा जा सकता। आज सवेरे हम इस नतीजे पर पहुँचे थे कि हमें किसी दूसरी खराबी की तरफ भी नज़र रखनी चाहिए। ज़ख्म बेशक बहुत गहरा था, खून भी बहुत निकल गया था, लेकिन ये ऐसा पेचीदा मामला नहीं था जितना होता जा रहा है। फिर डॉक्टर साहब? मेरी आवाज़ डगमगाने लगी। खुदा पर भरोसा रखिए और यकीन कीजिए, जिस कदर मुमकिन है हम सब कर रहे हैं। मगर डॉक्टर देसाई ने पहले सिर्फ जुलीन इस्तरारी नज़रों से मेरी तरफ देखे कुछ कहते कहते चुप हो गई। डॉक्टर देसाई के पास चारा भी क्या था? आम हालात में डॉक्टर मरीज़ के मुख्तलिफ मुआयने करते हैं। डॉक्टर देसाई को ज़ख्म की रफूगरी फ़ौरन करनी चाहिए थी और उन्होंने मशाकी से काम अंजाम दिया। मैं गुमसुम डॉक्टर की सूरत देखता रहा। जुलीन भी मबहूत खड़ी थी। डॉक्टर ने मेरा शाना थपका और जाने क्या क्या रस्मी लफ्ज़ कहता हुआ आगे बढ़ गया। माटी के कमरे में जाते हुए मेरे कदम लड़खड़ा रहे थे। दबे कदमों हम अंदर दाखिल हुए। खून की बोतल अभी तक स्टैंड पर लटक रही थी। 2 नर्सें अंदर मौजूद थीं और एक तरफ माटी बिस्तर पर दराज था। हम चारों इसके सामने चुप खड़े थे। माटी की आंखें बंद थी और चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी। एक दिन में वो बिल्कुल ही बदल गया था। नर्सें हमारे करीब आ गईं और एक सरगोशी में बोली, अभी कुछ सुकून है, वरना रात तो। वो अपना जुमला मुकम्मल न कर सकी थी कि माटी की पलकों में निराश हुआ और उसके चेहरे पर शिकने पड़ गई। माटी माटी, मैंने बहुत धीमी सी आवाज़ में मुखातिब किया, ये मैं हूँ तुम्हारा। उसकी आंखें खुल गईं। उसकी बेकरार पुतलियाँ इधर उधर घूमती हुई मेरे चेहरे पर आके ठहर गईं, जैसे वो मुझे पहचानने की कोशिश कर रहा हो। उसने मुझे पहचान लिया हो। उसकी आंखें टिमटिमाने लगी। देखो देखो कौन कौन आया है। ये फर्रुख, गीता और जुलीन भी। माटी के जिस्म में इज़्तिराब की लहर उठी। उसने उठना चाहा, लेकिन दूसरे लम्हे वो पसपा हो गया। मुझे शुबा हुआ कि उन्होंने
شاید اس کا جسم باندھے ہے یا اس میں کچھ بھی طاقت نہیں رہی تھی۔ یقین ہی نہیں آتا تھا کہ یہ وہی مارٹی ہے جو کم و بیش کل اسی وقت چاقو کھولے چکڑیاں بھر رہا تھا، پل بھر میں پینترا بدل لیتا تھا۔ کوئی موذی خواب دیدوں سے چمٹ کے رہ گیا ہے۔ فروخ و گیتا نے لرزتے ہونٹوں سے اسے سلام کیا اور مسکرانے کی کوشش کی، پشیمان اور پریشان مسکراہٹ۔ مارٹی کی آنکھیں ایک ثانیے کے لیے بند ہوئی تھیں، پھر کھل گئیں۔ وہ ممنونیت کا اظہار کرنا چاہتا تھا یا اپنی اذیت کا حال بیان کرنا، مگر اسے گویائی کا یارہ ہی نہ تھا۔ اس کے ہونٹ سسک کے رہ گئے۔ کہتے ہیں اپنوں کو سراہنے دے کے مریض کا دل بڑھتا ہے، مگر اپنے ہی ویران ہو تو مریض اور ہلکان ہو جاتا ہوگا۔ مارٹی کو صبر و ہمت کی تلقین کے لیے پہلے مجھے خود کو استوار کرنا چاہیے تھا۔ چارہ گری بھی ایک ہنر ہے۔ ہر چارہ گر کو ہمیشہ اپنے آنسو چھپانے اور شگفتگی اور امید کا تاثر دینے کے دشوار مرحلے سے گزرنا پڑتا ہے۔ حالانکہ جو تسلی اور دلاسے کے سوا کچھ نہ کر سکتے ہوں، ایسے چارہ گروں کا مریض پر اثر ہی کتنا ہوتا ہوگا۔ بستر کے اس طرف کھڑی ہوئی جولین کی آواز پر میں چونک پڑا۔ وہ جولین ہی تھی۔ اس نے بکھرے ہوئے لہجے میں کہا، ہر کوئی تمہارے لیے دعا کر رہا ہے، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ برا وقت بھی۔ جولین نے اپنے ہونٹ بھینچ لیے۔ مارٹی کو کوئی شبہ تھا کہ جولین اس سے مخاطب ہے۔ وہ پلکیں پٹپٹانے لگا، اس کی آنکھیں جلنے بجھنے لگی۔ طمانینت، شوق، امید، حسرت و یاس کی جانے کیسی کیسی کیفیتیں ایک لمحے میں اس پر طاری ہوئی، پھر گھٹاس اس کے چہرے پر امڑ آئی۔ یقیناً اپنی ناتوانی اور محرومی کا احساس مارٹی پر غالب آ گیا تھا۔ اس کے نتنے پھول گئے، وہ بچوں کی طرح منہ بسورنے لگا۔ میرا دل بھی بھر آیا، تاہم جولین کے سلسلہ جنبانی سے کچھ ہمت بڑھی۔ بستر پر اس کے بازو میں بیٹھ کے میں نے کہا، تم تو لڑتے ہی رہے ہو، یہ مقابلہ بھی تمہیں جیتنا ہے اور تم ضرور جیتو گے۔ میری زبان نے ساتھ نہیں دیا، میری آواز جھرجھرا رہی تھی۔ میں نے جھک کے اس کی پیشانی چوم لی اور چادر ہٹا کے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑ لیا۔ بستر کے دوسری جانب فروخ اور گیتا نے بھی میری تقلید کی اور انہیں بھی معلوم ہو گیا کہ مارٹی کے ہاتھ تو بندھے ہوئے ہیں۔ جولین بے حس و حرکت نظریں نیچی کیے گم کھڑی تھی۔ مارٹی کی نگاہیں بار بار اس کے چہرے پر بھٹکتی تھیں۔ وہ آنکھیں بند کرتا اور کھولتا تھا، جیسے یقین کر رہا ہو کہ جولین ہی اس کے سامنے ہے اور خواب سے تعبیر جدا نہیں ہے۔ خواب بجائے خود تعبیر ہے اور تعبیر بجائے خود خواب۔ مارٹی کا یہ حال دیکھ کے میرا جسم اکڑنے لگا تھا، اپنی کم نگاہی کا غصہ، اپنی کج فہمی کی ندامت۔ مارٹی تو بہت کچھ چھپائے ہوئے تھا، یہ تو عالم ہی کچھ اور تھا۔ کوئی کتنا ہی کرب و نزاع سے دوچار ہو، مگر یہ تو تارے نفس کی بات ہے اور ماورائے جسم کا معاملہ ہے۔ ہر آدمی کی استقامت بقدر ظرف ہوتی ہے۔ ایک طویل اندھیری رات کے بعد اپنے کسی گمگشتہ خواب کی تعبیر یوں جلوہ گر ہو، کوئی یوں رگے جا چھیڑ دے تو آدمی بکھر ہی جائے گا۔ مارٹی کا پیمانہ چھلک رہا تھا۔ مجھے ایسا لگا جیسے میں مارٹی کے بستر پر دراز ہوں، اس کی آنکھیں میری آنکھیں، اس کا چہرہ میرا چہرہ، اور میری رگوں میں چنگاریاں سے لپکتی ہیں اور شگوفے سے پھوٹتے ہیں۔ میں ہواؤں میں اڑ رہا ہوں اور میرا وجود تو تار تار ہے۔ مارٹی کی لرزتی پلکیں بھیگنے لگی تھی۔ یہ کسی آسودگی کے آنسو تھے یا بے چارگی کے، یا دونوں کے۔ اس کے سینے میں رہ رہ کے تموج سا اٹھتا تھا۔ کچھ کہہ نہ سکتا تو کراہنے لگتا، اور کراہیں دبانے کی کوشش کرتا تو اس کا چہرہ دھواں دھواں ہو جاتا۔ نرس نے مجھے اشارہ کیا، کس طرح تو ہم اسے پریشان کر رہے ہیں۔ دونوں نرسیں درمیان میں آ گئی تھیں۔ انہوں نے مارٹی کی چادر درست کی اور پیشانی چھو کے دیکھی۔ انہوں نے زبان سے کچھ نہیں کہا، لیکن ان کا مدعا ظاہر تھا۔ میں اور بیٹھا رہتا، لیکن میں اکیلا نہیں تھا، اور شاید مارٹی مزید آزمائش کا متحمل بھی نہیں تھا۔ میں نے اسے تسلی دی کہ میں یہی ہوں، زورا شامو، جگنو دیوا بھی، ڈاکٹر کیلاش بھی۔ میری نگاہ بے اختیار جولین کی طرف گئی اور میں نے مارٹی سے کہا، گھر میں سبھی تمہارے منتظر ہیں، تمہاری دیکھ بھال کے لیے ہر کوئی یہاں آنے کے لیے بے چین ہے۔ میں اور بھی کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن جیسے کسی نے مجھے روک لیا۔ مارٹی کی پتلیاں اس کی ویران آنکھوں میں بھٹکتی رہیں اور اس کے ہونٹ بھڑکتے رہے۔ میں نے مارٹی سے کہا تھا کہ میں کلینک میں موجود ہوں، لیکن میرا دل بہت گھبرا رہا تھا۔ فروخ، گیتا اور جولین کے ساتھ میں گھر واپس آ گیا۔ دوپہر کو جگنو اور دیوا کھانا لینے کے لیے آئے تو ان کے چہرے نسبتاً کھلے ہوئے تھے۔ انہوں نے بتایا کہ مارٹی نے نہایت خاموشی سے وقت گزارا ہے اور ڈاکٹروں نے اس کے متعدد ایکس رے لیے ہیں۔ ناشتے دان لے کے وہ فوراً واپس چلے گئے۔ فروخ اور جولین نے دسترخوان پر کھانا چن دیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ کھانا کھا کے میں کلینک ہی کی طرف چلا جاؤں گا اور بیشتر وقت وہیں رہوں گا، لیکن کھانا کھانے کے بعد آنکھیں مچنے لگی۔ کچھ دیر کمر ٹکانے کے ارادے سے میں اوپر کمرے میں آ گیا۔ ایسی آنکھ لگی کہ شام تک کچھ ہوش ہی نہیں رہا۔ کسی نے مجھے جگایا بھی نہیں۔ 6 بج رہے تھے، دھوپ چھتوں پر چلی گئی تھی۔ ہاتھ منہ دھو کر میں جلدی جلدی نیچے آیا تو جیسے اندھیرے سے روشنی میں اور دھوپ سے سائے میں پہنچ گیا۔ فروخ کی زبانی معلوم ہوا کہ ابا جان منیر علی اور مولوی اکرم کلینک سے حاصل مطمئن واپس آئے ہیں۔ گھر میں جگنو اور دیوا وغیرہ میں سے کوئی نہیں تھا۔ چائے پی کے میں نے ایک لمحے کی تاخیر بھی نہیں کی۔ سڑکوں پر اندھیرا اتر رہا تھا، لیکن ابھی روشنیاں نہیں جلی تھیں۔ مجھے ایسی جلدی نہیں تھی، میں خود کو بہت ہلکا پھلکا لگ رہا تھا۔ میانہ رفتار سے میں نے راستہ طے کیا۔ مجھے امید تھی کہ کلینک جا کے اچھی خبر سننے کو ملے گی۔ یہی ہوا۔ دروازے سے جگنو، شامو، زورا، دیوا مجھے دکھائی دیے
ان کی چستی اور تروتازگی دیکھ کے میرا سینہ اور کشادہ ہوا۔ زورا کی آنکھیں بھی خوب چمک رہی تھیں۔ شامو نے مجھے بتایا کہ کیلاش نے ان کے لیے ایک الگ کمرے کا انتظام کر دیا۔ ان کے اصرار پر شامو اور زورا دوپہر کے کھانے کے بعد 2 گھنٹے کے قریب سوتے رہے۔ ڈاکٹر کیلاش کا نام ان کے لیے ورد زبان تھا۔ ان کے کہنے کے مطابق کیلاش صرف 2-2.5 گھنٹے کے لیے صبح گھر گیا تھا۔ اتنی سی دیر میں اس نے کیا آرام کیا ہوگا؟ ساری رات وہ جاگتا رہا ہے۔ وہ بار بار مارٹی کے کمرے میں جاتا ہے۔ اس کی دیکھا دیکھی دونوں ڈاکٹر اور نرسیں بھی پوری توجہ دے رہے ہیں۔ رات کو ٹھہرنے والے دونوں ڈاکٹر جا چکے ہیں، ان کی جگہ دوسرے آ گئے ہیں۔ کیلاش ابھی تک موجود ہے۔ کیلاش اس وقت مارٹی کے کمرے میں تھا۔ میں اندر جا سکتا تھا، لیکن ایک تو ڈاکٹروں کی موجودگی میں میری مداخلت نامناسب تھی، دوسرے جانے کیوں مجھے مارٹی کا سامنا کرتے ہوئے خوف آ رہا تھا۔ میں باہر بیٹھا کیلاش کا انتظار کرتا رہا۔ وہ چند منٹ بعد ہی باہر آ گیا۔ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ میں کس طرح اس کا شکریہ ادا کروں۔ ہر ایک سے شکر گزاری کا اظہار نہیں کیا جا سکتا۔ اس نے میرے بازو جکڑ لی اور کہنے لگا، کیسے ہیں آپ؟ معلوم ہوا آپ لوگ صبح آئے تھے۔ صبح تو نہیں، میں نے مسکرا کر کہا، دوپہر اور صبح کے درمیان کو۔ گیتا، فروخ اور جولین بھی ساتھ تھی۔ میں اس وقت گھر گیا تھا۔ وہ معذرت کے انداز میں بولا، تمہیں جانا چاہیے تھا۔ جانا تو کیا چاہیے تھا، وہ ترشی سے بولا، ادھر اسپتال میں ایک مریض کے سلسلے میں ہدایت دینی تھی۔ اسے ایک دوسرے ڈاکٹر کی نگرانی میں دے کے میں گھر سے نکل گیا، اور وہاں کوئی 1.5-2 گھنٹے ہی ٹھہرا ہوں گا۔ کوشلی کیا کہتی ہوں گی؟ وہ کیا کہتی، کچھ بھی کہیں۔ اس کے لہجے میں تندی آ گئی۔ مجھے تو رما کی فکر تھی۔ سچ پوچھئے تو کوشلی کے آ جانے کے بعد وہ اور اکیلی ہو گئی ہے۔ پہلے تو یہ حال تھا کہ کوشلی کبھی آ جاتی تھی تو گھر میں چہل پہل ہو جاتی تھی۔ رما کے تو شب و روز اسی کے ساتھ گزرتے تھے۔ وہی کوشلی اب ایسی اجنبی لگتی ہے۔ رشتے بھی کیسے مشروط ہوتے ہیں۔ کچھ رما کو مطمئن کرنا تھا اور کپڑے وغیرہ بدلنے تھے، اس لیے گھر جانا پڑا۔ رما تو اس کا مطلب ہے بہت الجھ رہی ہوگی۔ نہیں، بالکل نہیں۔ میں نے اسے ساری صورتحال سمجھائی تو وہ بے چین ہوگی۔ کہنے لگی کہ مجھے کلینک میں زیادہ سے زیادہ وقت دینا چاہیے۔ کہہ رہی تھی کوشلی نہ آتی تو وہ بھی کلینک آ کے ہاتھ بٹاتی، وہ بھی تو ایک ڈاکٹر ہے۔ ہاں ہاں بالکل، میں نے تذبذب سے تائید کی۔ میرا خیال ہے کیوں نہ رما اپنی مہمان کے ساتھ جولی و فروخ کے پاس چلی جائیں، وہاں ان کا دل لگا رہے گا۔ کوشلی ساتھ نہ ہوتی تو میں رما سے یہی کہتا، تلخی آمیز اداسی سے بولا، مگر اس سے ایک طرح کا احساس ملکیت کہیے یا خود غرضی۔ رما سے میری بات تو نہیں ہوئی، لیکن رما بھی نہیں چاہے گی کہ آپ کے گھر ہمارے دوسرے گھر کوشلی بھی دخیل ہو، آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں ہاں، میں نے بے سوچے سمجھے بغیر سر ہلا دیا۔ رشتے تو ملکیت ہوتے ہیں۔ کوشلی کو اس اثاثے کا حصے دار بنانا یا اسے رفاقت کی کوئی نئی فضا قائم کرنا کس حد تک مناسب ہے یہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ وہ وہاں جائے گی اور سب سے ملے گی تو وہ رک گیا اور جھجکتے ہوئے بولا، یہ تو حوصلہ افزائی ہے، کوئی اور وقت ہوتا تو ٹھیک تھا، لیکن اب یہی بہتر ہے کہ کوشلی جلد از جلد پونا واپس چلی جائے۔ میں سوچتا رہا کہ کیا رائے زنی کروں۔ چند ثانیوں کے شش و پنج کے بعد میں نے پوچھا، کچھ معلوم ہوا کوشلی کیوں آئی ہے؟ کہتی ہے وہاں پونا میں بہت منتشر تھی، ہو سکتا ہے یہی کچھ ہو۔ وہ تنک کے بولا، مگر مقصد تو واضح ہے، اس کے سوا اور کیا؟ وہ جھنجھلا سا گیا اور خفت زدہ مسکراہٹ سے بولا، جانے دیجیے، یہ ذکر ہی تکلیف دہ ہے، آپ بتائیں، اس وقت تو آپ خوب تر و تازہ نظر آ رہے ہیں۔ ہاں، میں نے ہنس کے کہا، تیماردار بھی مریض سے بندھے ہوتے ہیں، سنا ہے اب اس کا حال کچھ ٹھیک ہے؟ یقیناً، خدا کرے ایسا ہی رہے۔ کیلاش کی آواز میں بے ساختگی نہیں تھی۔ ایکس رے رپورٹ آ گئی؟ میں نے بے کلی سے پوچھا۔ ابھی نہیں، لیکن ڈاکٹر بھارگو کا اندازہ ہے کہ اس کا سینہ متاثر ہے، السر بھی شاید، وہ ابھی یقین سے کچھ نہیں کہا جا سکتا، مگر اب تو وہ سکون سے ہے، یہ ایک اچھی علامت ہے۔ یہ ہماری توقع سے زیادہ ہے، کاش ہمارے تمام خدشات غلط ہوں۔ مارٹی ایک عمدہ نوجوان ہے، بہت پیارا، سادہ اور معصوم، مجھے تو وہ پہلے سے پسند ہے۔ اس کی آنکھیں چمکتی رہتی ہیں اور ان میں ہمیشہ اتفاق ہوتا ہے کہ میری اس سے بات چیت کم ہوئی ہے، لیکن جب بھی وہ ملا جی چاہا اس سے دوبارہ بھی مٹ بھیڑ ہو۔ میں نے دیکھا ہے وہ ہر دم کچھ سوچتا رہتا ہے اور سامنا ہونے پر چونک پڑتا ہے۔ ابھی تو مارٹی کو دنیا دیکھنی ہے، اسے زندہ رہنا چاہیے۔ اس نے پہلے تو کبھی کسی بات کی شکایت نہیں کی، یہ اچانک کتنی بہت سی چیزیں، میں نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور مجھے یاد آیا یہی بات صبح جولین نے ایک ڈاکٹر سے کہی تھی۔ اس نے جو جواب دیا تھا وہی کچھ کیلاش نے کہا کہ اس وقت مارٹی کی قوت مدافعت بہتر تھی۔ میرے چہرے پر اٹھتا ہوا غبار دے کے کیلاش مجھے سمجھانے لگا، میرا مقصد محض آپ کو حقیقت سے آگاہ کرنا ہے، کچھ اور نہیں۔ ہمیں پوری امید ہے کہ ہم اس کے بڑھتے ہوئے ممکنہ خطروں پر قابو پا لیں گے، باقی تو وہی ایک آخری بات ہے کہ سب کچھ کسی اور کے ہاتھ میں ہے۔ میں چپ رہا تو وہ موضوع بدل کر بولا، کوشلی نہ ہوتی تو میں آپ سے کہتا کہ آپ گھر چلے جائیں اور کچھ وقت رما کے ساتھ گزاریں، مگر ایسا ہوتا تو رما خود یہاں آ جاتی۔ یقین کیجیے وہ بار بار آپ کا ذکر کرتی تھی، آپ کا حال پوچھتی تھی، اس نے کہا بھی تھا کہ ہو سکے تو انہیں یہاں بھیج دوں۔ میں نے منع کر دیا کہ اس وقت نہ بابر بھائی آ سکیں گے، نہ کوشلی کی موجودگی میں تم ڈھنگ سے ان کا ساتھ دے سکو گی۔ ہم دونوں چند قدم دور لان میں رکھی کرسیوں پر بیٹھ گئے اور کیلاش نے مجھ سے پوچھا، چائے کیوں نہ پی لی جائے؟
میں نے انکار کیا نہ اقرار۔ اس نے کمپاؤنڈر کو آواز دے کے چائے لانے کی ہدایت کی۔ میری نگاہیں مسلسل مارٹی کے کمرے کے دروازے پر مرکوز تھیں۔ ہم نے ابھی چائے ختم نہیں کی تھی کہ ایکس رے رپورٹ آ گئی۔